बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 13 अक्टूबर बरोज़ इतवार हम बात करेंगे इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में एक बड़ी वारदात सामने आई थी और ये दोबारा गिनती के वक्त पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की दरख्वास्त थी जिसको मंजूर किया गया था और दोबारा गिनती के दौरान नामालूम नकाब पोशों ने जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक़ में दोबारा गिनती के फ़ैसले के बाद गिनती का अमल शुरू हुआ था कि उन्होंने धावा बोल दिया था और धावा बोल के तमाम जो बैग्स हैं वोट बैग्स उनको उन्होंने जला दिया। उसके ऊपर अब आके जो कार्रवाई शुरू की गई है उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। सबसे पहले मैं आपको बताता चलूं कि एक अफसोसनाक वाक़या हुआ था। डॉक्टर शाहनवाज़ का जो मावराए अदालत कत्ल किया गया था। अब पुलिस रिपोर्ट में ये बात सामने आई है कि जो उनके ऊपर एलिगेशन लगा है तौहीन मज़हब का, वो बेसिकली कोई और शख्स था और गलत शनाख्त की बुनियाद पर इस डॉक्टर शाहनवाज़ को गिरफ़्तार किया और गिरफ़्तारी के बाद उसको मावराए अदालत DIG समेत कई उसमें अफसरान मुलव्वस थे और उन्होंने उनको कत्ल करवा दिया। इंतहाई अफसोसनाक। अब जो ह्यूमन राइट्स की रिपोर्ट सामने आई है उसमें भी तफसीलात दी गई हैं कि किस तरीके से इन लोगों ने ये सारा कुछ किया और पुलिस इमा पर यह सारा मामला सामने आया। सिंध ह्यूमन राइट्स कमीशन ने डॉक्टर शाहनवाज़ के मावराए अदालत कत्ल की तहकीकात मुकम्मल कर ली हैं जिसमें कानूनी खिलाफ वर्जियों, इंतज़ामिया की नाकामियों और कानून नाफिज करने वाले इदारों की गफलत का इंकशाफ हुआ है। तहकीकात में कानूनी अमल में नुमाया खला, बुनियादी हकूक़ के नाकाफ़ी तहफ़्फ़ुज़ और हुकाम की जानिब से मुनासिब कार्रवाई के फुक़दान की निशानदही की गई है। SHRC की रिपोर्ट में ज़ोर दिया गया है कि मुस्तक़बिल में इस तरह के वाक़यात की रोकथाम के लिए फ़ौरी इस्लाहात की जाए। चेयरपर्सन इकबाल अहमद के ज़ेर सरबराही रिटायर्ड जस्टिस अरशद नूर ख़ान और दीगर ने 20 से 27 सितंबर 2024 तक इंक्वायरी की। तहकीकात के लिए डॉक्टर शाहनवाज़ के अहलखाना, मकामी कानून नाफिज करने वाले इदारे और सिविल सोसाइटी के नुमाइंदों से मुलाकातें की गईं। तहकीकात में हुकाम की लापरवाही, नाकाम कानूनी प्रोटोकॉल और FIR में दर्ज नाक़िस इल्ज़ामात का इंकशाफ हुआ है। तहकीकात में बद इंतज़ामी भी सामने आई है, ख़ास तौर पर इसमें जाली पुलिस मुकाबला शामिल है जिसकी तस्दीक अब IG सिंध की जानिब से तश्कील दी गई तहकीकाती टीम ने भी की है। रिपोर्ट में कहा गया कि डॉक्टर शाहनवाज़ को तौहीन मज़हब के मुलज़िम के तौर पर गलत शनाख्त किया गया था। ये गलती FIR के अंदराज के तरीक़ाकार में खामियों की वजह से हुई थी। रिपोर्ट में मज़ीद कहा गया कि इस गलत शनाख्त के तबाहकुन नताइज बरामद हुए जो बिलाखिर उनकी मौत का सबब बने। रिपोर्ट के मुताबिक डॉक्टर शाहनवाज़ की गिरफ़्तारी और उसके बाद होने वाले मुबैना जाली पुलिस मुकाबले के हवाले से पुलिस की शफाफियत के फुक़दान की वजह से सूरत हाल मज़ीद बिगड़ गई। रिपोर्ट ने कानून नाफिज करने वाले इदारों के अंदर एहतसाब के अहम मसले की निशानदही की। रिपोर्ट में डॉक्टर शाहनवाज़ की कब्र कुशाई की सिफारिश की गई है ताकि पोस्टमार्टम की मदद से मौत की जो कॉज ऑफ डेथ है वो मालूम की जा सके। रिपोर्ट के मुताबिक डॉक्टर शाहनवाज़ को मुनसिफाना जो ट्रायल है उसके आइनी हक़ से महरूम रखा गया। अदालत में अपना दिफा करने की इजाज़त देने की बजाय पुलिस मुकाबले में उन्हें मार दिया गया। ये आर्टिकल 10A के तहत मुनसिफाना ट्रायल के हक़ की संगीन खिलाफ वर्जी है। रिपोर्ट में पुलिस के किरदार को शदीद तनकीद का निशाना बनाया गया है। रिपोर्ट के मुताबिक डॉक्टर शाहनवाज़ की मौत का सबब बनने वाले पुलिस मुकाबला IGP की तश्कील करदा जो IG सिंध हैं उनकी तश्कील करदा खसूसी कमेटी की तहकीकात से साबित होता है और ये मुकाबले पुलिस के तर्ज़ अमल की संगीन खिलाफ वर्जी और इख्तियारात के गलत इस्तेमाल की निशानदही करते हैं। ये जो रिपोर्ट है ह्यूमन राइट्स कमीशन की डॉक्टर शाहनवाज़ केस में, ये बिलावल सरकार के ऊपर चार्जशीट आयद करती है। आए रोज़ वहाँ पर मज़लूम लोगों को कत्ल किया जाता है, आए रोज़ वहाँ पर कभी सहाफ़ियों को कत्ल किया जाता है, कभी किसी के ख़िलाफ़ कार्रवाई की जाती है, किसी सहाफ़ी का कत्ल किया जाता है, कभी किसी मज़लूम का जो किसी वडेरे के साथ जिसका कोई मामला बन जाता है उसको कत्ल कर दिया जाता है। नाज़िम जोखियों कत्ल केस का मैं आपको बताता रहा हूँ, उससे पहले जो सहाफ़ियों का कत्ल होता रहा, लेकिन कोई यहाँ पर पुरसाने हाल नहीं है। रिपोर्ट के मुताबिक ये तशद्दुद पुलिस की लापरवाही या मिली भगत है। पुलिस पुरतशद्दुद हजूम से डॉक्टर शाहनवाज़ की लाश की बेहरमती को रोकने में भी नाकाम रही। मजहबी इंतहा पसंदी से निपटने में मुतल्लिका स्टेक होल्डर्स की मुबैना नाकामियों पर रोशनी डालते हुए HRC ने कहा कि नफ़रत अंगेज़ तकारीर और इश्तियाल अंगेज़ी पाकिस्तान के काउंटरिंग वायलेंट एक्सट्रीमिज़म फ्रेमवर्क को नाफिज करने में नुमाया नाकामी की निशानदही करती है।
رپورٹ کے مطابق نفرت انگیز تقاریر، ہجوم کے تشدد اور انتہا پسندانہ کارروائیوں کو روکنے میں ناکامی، انسداد دہشت گردی اور انتہا پسندی سے متعلق نیشنل ایکشن پلان 2014، نیشنل کاؤنٹرنگ وائلنٹ ایکسٹریمزم پالیسی گائیڈ لائنز 2018 اور سندھ ساؤنڈ سسٹم ریگولیشن ایکٹ 2014 پر عمل درآمد میں خرابی کی نشاندہی کرتا ہے۔ تحقیقات سائبر کرائمز کے لیے پولیس کی ناقص کارکردگی کی بھی نشاندہی کی گئی ہے کہ پولیس نے توہین آمیز مواد کی صداقت کی تصدیق کے لیے FIA سے مشورہ کرنے میں غفلت برتی، جس کی وجہ سے قبل از وقت جرم کا اعلان کیا گیا اور ایک جو اس رپورٹ کے مطابق ایک بے گناہ شخص کو ماورائے عدالت قتل کیا گیا۔ اب کون بے گناہ ہے کون گناہ گار ہے یہ تو پروسیس سے پتہ چلتا ہے، لیکن الٹیمیٹ اس کو جو فیئر ٹرائل ہے اس کا موقع ضرور ملنا چاہیے، اور خواہ مخواہ کسی کے اوپر اس طرح کے جو ایلیگیشنز ہیں اس بنیاد پر DIG لیول کا ملوث تھا، SSP لیول کے افسران ملوث تھے، صرف کیا تھا کہ وہاں انہوں نے پھر وہاں پر ان کو پروٹوکول دیا گیا، ان کو عزت افزائی کی گئی، اور یہی وجہ ہے کہ انہوں نے قانون ہاتھ میں لیا، اور جس کی وجہ سے پوری دنیا میں پاکستان کو بدنامی کا جو ہے وہ سبب بنا ہے ان کا یہ عمل۔ دوسری طرف NA 231 میں پاکستان تحریک انصاف کے امیدوار کی درخواست پر دوبارہ گنتی کا حکم دیا تھا الیکشن ٹرائبونل ہائی کورٹ میں۔ صرف پاکستان تحریک انصاف کے جو امیدوار ہیں وہ 387 ووٹوں سے ہارے ہوئے تھے۔ پاکستان تحریک انصاف نے کہا کہ ان 4 پولنگ سٹیشنز میں جو ووٹ ہیں وہ غلط گنتی کی گئی ہے، اور پاکستان تحریک انصاف جو تمام حلقوں سے جیت چکی تھی اچانک ان 4 حلقوں سے ان کو ہرایا گیا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کے جو وہاں پر عبدالحکیم وہ جیتے ہوئے کینڈیڈیٹ تھے۔ 11 اکتوبر کو وہاں پر احکامات جاری ہوئے، پہلے سندھ ہائی کورٹ کے الیکشن ٹرائبونل جو سنگل بینچ ہے اس کی جانب سے حکم دیا گیا کہ آپ اس سارے معاملے کے اوپر دوبارہ گنتی 4 پولنگ سٹیشن میں دوبارہ گنتی کا حکم دیا۔ اس کو پیپلز پارٹی نے چیلنج کیا، سندھ ہائی کورٹ کے ڈویژن بینچ نے ان کی درخواست خارج کر دی پاکستان پیپلز پارٹی کی۔ اب وہاں سے پاکستان پیپلز پارٹی کی درخواست خارج ہونے کے باوجود جب 11 اکتوبر کو دوبارہ گنتی کا پروسیس شروع ہوا، پہلے میں آپ کو بتا چکا ہوں چند دن پہلے وہاں پر چوری ہو گئے، پولنگ جو ووٹوں کے بیگ تھے وہ چوری ہو گئے، جو پولیس والے وہاں پر اس کی جو سیکیورٹی کے لیے مامور تھے وہ اچانک کئی گھنٹوں کے لیے ان کو ہٹا دیا گیا تھا، جس کے بعد پھر یہ سارا واردات ہوئی۔ یہ چند دن پہلے کی بات ہے۔ الیکشن کمیشن نے کہا جی ہم نے الیکشن کمشنر سندھ کو بھی معطل کر دیا، فلاں کو بھی معطل کر دیا، اس کے بعد کچھ نہیں ہوا۔ اب یہ اتنا بڑا وقوع ہوا ہے کہ نقاب پوشوں نے دوبارہ گنتی کے وقت جو ووٹوں کے بیگ ہیں ان کو جلا دیا ہے، ووٹوں کے تھیلوں کو جلا دیا گیا ہے، ضائع کر دیا گیا ہے۔ الیکشن کمیشن نے اس کے اوپر جو پاکستان تحریک انصاف کے حوالے سے کئی صفحات پر مشتمل فیصلے لکھتے ہیں، انہوں نے 4 لائنوں کی ایک پریس ریلیز جاری کی ہے۔ الیکشن کمیشن نے حلقہ NA 231 کراچی کے 4 پولنگ سٹیشنز کی دوبارہ گنتی کے حوالے سے میڈیا رپورٹس کے مطابق، ان کو الیکشن کمیشن کے اپنے لوگوں نے تو بتایا ہی نہیں ہے نا، انہوں نے بھی میڈیا پہ دیکھا ہے کہ جی وہاں پر کوئی آگ لگائی گئی ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق آج ہونے والی ہنگامہ آرائی، بیلٹ پیپرز کے جلائے جانے اور چوری ہونے کے معاملے کا سخت نوٹس لیتے ہوئے صوبائی الیکشن کمیشن سندھ سے فوری رپورٹ طلب کر لی ہے۔ اس سلسلے میں الیکشن کمیشن نے چیف سیکرٹری اور IG سندھ کو ہدایات کی ہیں کہ اس معاملے میں ملوث افراد کے خلاف فوری طور پر قانونی کارروائی کی جائے۔ اب مجھے بتائیں فوری طور پر قانونی کارروائی ہو بھی جائے تو وہ جو پولنگ جو ووٹوں کے بیگ تھے، جو بیلٹ پیپرز تھے، وہ تو جلا دیے گئے، وہ تو ختم ہو گئے۔ اب وہ ختم ہونے کے بعد آپ 4 بندوں کو 4 مہینوں کی سزا دے دیں یا ان کو آپ 2 مہینوں کے لیے جیل میں ڈال دیں، تو پاکستان تحریک انصاف کی جو سیٹ ان کو واپس ملنے والی تھی دوبارہ گنتی میں، وہ تو آپ نے ان سے ان کا حق چھین لیا ہے۔ ایک پورے پاکستان میں PTI کی درخواست منظور ہوئی تھی دوبارہ گنتی کی، اور وہ دوبارہ گنتی کا عمل شروع ہوا اور یہ ووٹوں کے بیگ کو اور تھیلوں کو جلا دیا گیا۔ الیکشن کمیشن نے سخت نوٹس لے لیا ہے، سخت ایکشن کی ہدایات کی ہیں، لیکن جو کچھ ہو چکا ہے اور جو پاکستان تحریک انصاف چند 100 ووٹوں سے وہاں ہاری اور دوبارہ گنتی میں انہوں نے جیت جانا تھا، اتنا خوف تھا، اتنی دھاندلی اور اتنا کچھ کرنے کے باوجود بھی اتنا خوف تھا کہ نقاب پوشوں کے ذریعے ووٹ پہلے چوری ہوئے پھر جلا دیے گئے، اور اب الیکشن کمیشن کہتا ہے جی کہ ہم نے اسی IG کو کہا ہے کہ آپ ایکشن لیں جس IG کی پولیس وہاں کھڑے ہو کے تماشا دیکھتی رہی اور نقاب پوشوں نے جلایا ہے۔ یہ ہمارے ملک کا نظام ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔
بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔